सोचिए, अगर आपको एक ऐसी किताब मिले जो 500 साल पहले लिखी गई हो और जब आप उसके सफ़हात पलटें तो आपको अपने ही मुल्क की तस्वीर नजर आए। फसादात, आग, खून, सड़कों पर चीखें और एक नई कौम जो दर्द में जन्म लेती हो। आप क्या कहेंगे? इत्तेफाक, कहानी या कोई ऐसा शख्स जिसने वक्त को उबूर कर लिया था? अगर मैं आपसे कहूं कि किसी ने पाकिस्तान के वजूद में आने से सदियों पहले ही उसके हालात लिख दिए थे, तो क्या आप यकीन करेंगे? अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राज पाकिस्तान के, जहां हम उन कहानियों से पर्दा उठाते हैं जो सच होती हैं मगर अक्सर दुनिया से छुपायत सा है दी जाती हैं। आज का जो राज है वो आम नहीं है। ये एक ऐसी पेशगोई की कहानी है जो आज भी लोगों को खौफ में डाल देती है। ये कहानी शुरू होती है फ्रांस के एक खामोश धुंधले शहर में सन 1503। रात का वक्त था। खामोश गलियां, चर्च की घंटियां और एक छोटा सा घर। इसी घर में एक बच्चा पैदा हुआ। उसका नाम रखा गया मैकेल दी नॉस्ट्रडेम। दुनिया बाद में उसे नॉस्ट्रेडेम्स के नाम से जानेगी, लेकिन उस वक्त कोई नहीं जानता था कि ये बच्चा बड़ा होकर किस चीज का राज बनने वाला है। खौफ और तजस्सुस के साथ कहा जाता है, ये बच्चा आम बच्चों जैसा नहीं था। वो रात को सोते में चीखता था, अचानक उठकर बैठ जाता और दीवारों को ऐसे घूरता जैसे वहां कोई और खड़ा हो। उसकी आंखें अक्सर खाली खला में जम जाती थीं। माँ बाप परेशान हो गए। क्या ये कोई बीमारी थी या कोई और बात? गांव के बूढ़े लोग कहते थे, ये बच्चा आने वाला वक्त देखता है, लेकिन सब ने उसे वहम समझा। वक्त गुजरता गया, मिशेल बड़ा हो गया, लेकिन अजीब ख्वाब खत्म ना हुए। अब वो ख्वाब नहीं थे, वो मनाजिर थे। जलते शहर, टूटते महल, बिखरती लाशें, रोती हुई माएं। वो चीख कर जाग जाता और पसीने में भीगा होता। बिलाखिर जब वो जवानी की उम्र में कदम रख चुका था, उसने फैसला किया, जो कुछ वो देखता है वो सब लिख दे। उसने वो किताब लिखी जिसने दुनिया को हिला दिया। इस किताब का नाम था पेशगोइयां। लेकिन ये आम किताब नहीं थी, ये मुस्तकबिल की दबे लफ्जों में चीख थी। ये आने वाले दिनों की खामोश आहें थीं। हर सफ़ा एक नया खौफ, जंगें, तबाही, फसादात और इन्हीं औराक में एक खतरनाक जुमला दर्ज था। मुसलमानों की एक सरजमीन में नई रियासत जन्म लेगी, लेकिन उसकी किस्मत में सुकून नहीं होगा। यही वो मकाम है जहां से असल राज शुरू होता है, क्योंकि उस वक्त पाकिस्तान नाम का कोई वजूद नहीं था। ना बरे सगीर तकसीम हुआ था, ना आज़ादी की कोई तहरीक इतनी मजबूत थी। फिर वो किस रियासत को देख रहा था? उसने किसी सरजमीन का नाम नहीं लिखा, लेकिन उसके अल्फाज खौफनाक हद तक सच से करीब महसूस होते हैं। वो लिखता है, वो कौम खून में डूबकर वजूद पाएगी। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान बनने के वक्त कितनी जानें कुर्बान हुईं? क्या आपने उन ट्रेनों के बारे में सुना है जो लाशों से भरी हुई आती थीं? क्या ये सिर्फ तारीख है या किसी ने ये हौलनाक मनाजिर पहले ही देख लिए थे? लेकिन ये तो सिर्फ आगाज था, क्योंकि नॉस्ट्रेडेम्स ने सिर्फ जन्म लेने की बात नहीं की थी। उसने उस कौम के अंदर आने वाली आजमाइशों का भी जिक्र किया था, और वो हिस्सा तमाम पेशगोइयों से ज्यादा खौफनाक है। क्या पाकिस्तान की तकदीर पहले से लिखी जा चुकी है? अगर आप समझ रहे थे कि नॉस्ट्रेडेम्स की सारी पेशगोइयां सिर्फ मुल्क के जन्म तक महदूद थीं, तो आप गलत थे, क्योंकि उसने ये भी लिखा था कि ये कौम सिर्फ बाहर से नहीं, अपने अंदर से भी टूटेगी। और जब हम अपनी तारीख पर नजर डालते हैं तो एक एक लफ्ज दिल में खंजर की तरह उतरता है। नॉस्ट्रेडेम्स ने लिखा था, वो मुल्क जिसने खून में जन्म लिया, वो बार बार अपने ही सायों से डरेगा। वो अपने मुहाफिजों से खौफ खाएगा। जरा रुक कर सोचिए, पाकिस्तान की तारीख में कितनी बार ऐसा हुआ कि मुल्क के फैसले अवाम के बजाय ताकतवर हाथों में चले गए। ये अल्फाज लिखे गए थे सदियों पहले, लेकिन हकीकत बने आज़ादी के बाद के अशरों में। पहला खौफनाक दौर आया
جب ایک طاقتور ہاتھ نے قوم سے اختیار چھین لیا۔ وہ زمانہ تھا جب جمہوریت خاموش ہو گئی اور آئین سہم کر رہ گیا۔ شہر خاموش تھے، ریڈیو خوف زدہ تھا، لوگ سرگوشیوں میں بات کرتے تھے۔ کیا یہ محض سیاست تھی یا وہی کچھ ہو رہا تھا جو پہلے ہی لکھ دیا گیا تھا؟ نوستریڈامس نے ایک اور بات بھی لکھی تھی، اس قوم کے نوجوان سوال کریں گے اور سوال کرنے والے خاموش کر دیے جائیں گے۔ اب ذرا پاکستان کی تاریخ یاد کیجیے۔ طلباء تحریکیں، لاپتہ آوازیں، خاموش صحافی، غائب ہونے والے لوگ، کیا یہ بھی محض اتفاق ہے؟ راز پاکستان کے کبھی جھوٹا خوف نہیں بیچتا۔ سچ یہ ہے، نوستریڈامس نے واضح طور پر پاکستان کا نام نہیں لکھا، لیکن اس نے جو نقشہ کھینچا اس کی جھلک ہماری تاریخ میں واضح نظر آتی ہے۔ لیکن اصل خوف ابھی باقی تھا، کیونکہ اس نے جو لکھا وہ صرف ماضی کے لیے نہیں تھا، وہ مستقبل کے لیے تھا، اور اس کا ذکر اس کی کتاب کے آخری حصوں میں تھا، وہ حصے جو آج تک مکمل طور پر عام نہیں کیے گئے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ان اوراق کو خفیہ کمروں میں بند کر دیا گیا، کہتے ہیں ان صفحات کو عام کر دیا گیا تو قومیں سو نہیں سکیں گی، اور بعض کہتے ہیں ان میں پاکستان کے لیے آخری انتباہ لکھا ہے۔ سوچئے، اگر مستقبل طے شدہ ہے تو ہماری دعائیں کیا ہیں؟ اگر سب کچھ لکھا جا چکا ہے تو ہماری مزاحمت کیا ہے؟ اگر جو ہونا ہے وہ پہلے سے موجود ہے تو ہم کیوں جیتے ہیں؟ لیکن سب سے خوفناک بات، نوستریڈامس نے یہ بھی لکھا تھا، آخری آزمائش سب سے خاموش ہوگی اور سب سے خطرناک بھی۔ وہ آزمائش کیا ہے، اور کیا وہ آزمائش اب شروع ہو چکی ہے؟ اب آتے ہیں سب سے خوفناک حصے پر، وہ حصہ جسے اکثر کتابوں سے نکال دیا گیا، وہ حصہ جس پر صدیوں سے بات نہیں کی گئی، وہ حصہ جسے لکھنے والا خود لرزتا تھا۔ نوستریڈامس نے لکھا تھا، آخری آزمائش جنگ کی صورت میں نہیں آئے گی، نہ توپوں سے ہوگی، نہ گولیوں سے، بلکہ یہ اندر سے شروع ہوگی۔ سوچئے ذرا، ایک ایسی جنگ جس میں دشمن باہر نہیں اندر ہو۔ وہ لکھتا ہے، وہ قوم آہستہ آہستہ اپنی پہچان بھول جائے گی۔ اب خود سے پوچھئے، کیا ہم واقعی وہی قوم ہیں جو قربانی دے کر بنی تھی، یا ہم صرف زندہ ہیں، جنتے ہوئے نہیں؟ وہ قوم جس نے خواب دیکھا تھا عدل کا، انصاف کا، برابری کا، کیا وہ خواب آج بھی زندہ ہے، یا ہم نے انہیں خود دفن کر دیا ہے؟ یہ ویڈیو صرف ایک کہانی نہیں، یہ ایک آئینہ ہے جو ہم سب کو ہمارا اصل چہرہ دکھاتا ہے۔ سوال صرف یہ ہے، کیا ہم وہ چہرہ دیکھنے کی ہمت رکھتے ہیں؟ اگر آپ ایسے راز جاننا چاہتے ہیں جو نیندیں اڑا دیں، تو راز پاکستان کے کو سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں ہم کہانیاں نہیں، حقیقت کے سائے دکھاتے ہیں۔ میں تھی آپ کے ساتھ، اور آپ دیکھ رہے تھے راز پاکستان کے۔ کچھ راز وقت پر ظاہر ہوں تو زندگی بچ جاتی ہے، اور اگر دیر ہو جائے تو تاریخ خاموش ہو جاتی ہے۔ اللہ حافظ۔